अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू पाकिस्तान है मगर विद अमेरिका रिलेटेड कहिए कि बहुत इम्पोर्टेंट, बड़ी इंटरेस्टिंग कुछ खबरें हैं मेरे पास। और अपना अमेरिकन पाकिस्तानी डॉक्टर एसोसिएशन, फिजिशियन एसोसिएशन कहना चाहिए कि जो लास्ट मीटिंग पाकिस्तान में करने गए थे उसके नताइज आउट हो गए हैं, तो हम उस पर बात करेंगे। और ये जो इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेस रोका गया 70 कंट्रीज इंक्लूडिंग पाकिस्तान, उसकी जो वजूहात हैं और वो भी रिलेट करता है कम्युनिटी के जो हमारा बैकग्राउंड है, हमारा इन्वायरमेंट है, जो हमारा क्योस है, उसमें जो ग्रीड पैदा हुई है कि ऐसा क्यों हुआ। तो ये एक लर्निंग के लिए कहिए गो क्या, मैं कोई इतना कहना चाहिए कि कोई पॉजिटिव नहीं हूँ, मुझे कोई होप नहीं नजर आती कि वो फैज साहब का एक मशहूर शेर है ना, अक्सर ने सुना होगा कि दिल मायूस तो नहीं नाकाम ही तो है, दिल मायूस तो नहीं नाकाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। अब कहना चाहिए कि मायूसी जो है वो घर कर गई है। हम तो अपनी ऑलमोस्ट उम्र गुजार चुके हैं, मैं नहीं समझता कि हम कोई असर डाल सके, हम कोई तब्दीली ला सके। दीवाने कहना चाहिए, एक अहमक। मुझे अब तक याद है कि जब मैं 15, छोटा सा, थोड़ा लंबा हो रहा है मगर काम की बात है, मैं 15-16 साल का था। ये इनकलाब का कीड़ा पैदाइशी है हम में, यह एनवायरनमेंट था हमारा ख़ानदान कह लें, हमारी सोहबत कह लें, निस्बत होती है अपने यार दोस्तों से, आपकी महफिल से, आपके फैमिली बैकग्राउंड से। तो मजदूर किसान पार्टी पाकिस्तान में बहुत कम लोग जानते हैं, अब तो नई जनरेशन तो बिल्कुल भी नहीं जानती होगी। फतेह याब खान हुआ करते थे कराची में, बड़े इनकलाबी लीडर हुआ करते थे। उनके घर एक जलसा था, तो शौक में हम भी गए कि हबीब जालिब आ रहे हैं। तो उनके तारीखी जुमला मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। उन्होंने तकरीर के दौरान कहा कि मेरी बीवी जो सारी उम्र से सिलाई मशीन चलाती है घर चलाने के लिए, क्योंकि मैं तो इनकलाब के लिए निकला हुआ हूँ, तो अक्सर जब आर्गुमेंट होते, झगड़ा होता, तो मशीन चलाते हुए कहा करती थी, उस ज़माने में कहती बकौल हबीब जालिब के कि जालिब तेरा इनकलाब घर के दरवाजे पे खड़ा है, जाने कब से खड़ा है, ये अंदर नहीं आता, हमारी भूख नहीं मिटती, मेरी मशीन चल रही है, मुसलसल चल रही है इस घर को पालने के लिए, मगर तू रोज इनकलाब का ख्वाब दिखाता है, जो दरवाजे पे खड़ा है तू बताता है कि ये खड़ा है, मगर वो आज तक अंदर नहीं आया। इस बात को भी कोई 40-45 साल तो हो गए होंगे, 50 साल बल्कि कहना चाहिए, मगर वो वहीं जालिब के हमारे हम जैसे लोगों के घर के दरवाजे पे खड़ा है, अंदर नहीं आता। देखें जी, शुरू करते हैं अब अपना की विंटर लास्ट मीटिंग जो होती है पाकिस्तान में, जो लाहौर में हुई साल 2025 के एंड पर, और जिसकी प्रेसिडेंट जो लास्ट ईयर की थी डॉक्टर हुमैरा कमर, फ्लोरिडा से ताल्लुक़ रखती हैं, बड़ी हम्बल खातून है, बड़ी एलिगेंट खातून है। कल भी उन्होंने, जो मैंने उनकी बात को अपने व्लॉग में बयान किया, जो उन्होंने करेक्शन की थी, उन्होंने मेरा शुक्रिया भी अदा किया और बहुत रिस्पेक्टफुली उन्होंने मुझे मैसेज किया। 1 जनवरी को डॉक्टर बाबर राव ने चार्ज लिया, वो भी पाकिस्तान में, कि ट्रेडिशनली वहीं होते हैं सब। पहले ही दिन उन्होंने एक मीटिंग की प्राइम मिनिस्टर हाउस में, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरीट कहना चाहिए। उसका एजेंडा तो नहीं बताया जाता, मगर ये कि उसके मिनट्स बाहर आ गए हैं और प्राइम मिनिस्टर ने बहुत सारे फेडरल सेक्रेटरी, सबके नाम है मेरे पास, पूरा पेपर है 5 पेज का, वो जो लेटर जारी हुआ है, नोटिफिकेशन जारी हुआ है, और कितने असाइन किए गए हैं लोग उस काम पर, कि अपना से एक एजेंडे पर गुफ्तगू हुई। उस एजेंडे में जो गुफ्तगू हुई वो तो राय हुई, मगर मेन एजेंडा नहीं पता चल रहा। और इसमें दिलचस्प बात यह कि सिर्फ अपना ने प्रोमिस किए, हुकूमत पाकिस्तान ने इनसे कोई वादा नहीं दिया कि वो क्या क्या रोल अदा करेंगे। और मुख्तलिफ कमेटियां बना दी गई हैं। मेन कमेटी जो अपना की तरफ से है, उसमें डॉक्टर
رشید رفیق جو ہیں وہ اس کے چیئرمین ہیں, اور یہ وہ ڈاکٹر رفیق ہے جو میرے علم میں آیا ہے, ڈاکٹر رشید رفیق, جو ڈاکٹر ہارون جب پریزیڈنٹ تھے تو یہ انویسٹمنٹ کمیٹی سم تھنگ لائک دیٹ اس کے پریزیڈنٹ تھے, تو ڈاکٹر ہارون نے انہیں الگ کر دیا تھا یہ کہہ کے کہ آپ اس کاروبار میں بھی ہیں اور یہ میڈیسن کے مختلف کام کرتے ہیں شاید, تو اس سے آپ اس کمیٹی سے کی چیئرمین شپ کے اہل یوں نہیں ہے کہ انٹرسٹ آف کلیش ہے. تو یہ بابر راؤ کے ہی میڈیکل کالج, راولپنڈی میڈیکل کالج کے پڑھے ہوئے ہیں اور انتہائی قریبی دوست ڈاکٹر بابر راؤ کے جو اس سال کے پریزیڈنٹ ہیں 2026 کے, ان کے بڑے دوست بھی ہیں. اور بورڈ میں ایک ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر فرا رفیق, یہ خاتون جو ہیں ان کے چھوٹے بھائی کی وائف ہیں جو کینیڈا میں رہتی ہیں. جو میں بتانے جا رہا ہوں کہ دیکھیں بیسکلی تو ایک بڑی آرگنائزیشن جو ملک سے باہر ہو اور ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری سے تعلق رکھتی ہو اور اپنے ملک میں کوئی بڑا انقلاب لانا چاہتی ہو, تو اس کے تحت تو دیکھا جائے تو بہت اچھا کام کرنے کی کوشش کی ہے. اس میں میرے پاس ایک وکیل, بہت ہی ذہین فتین وکیل کی اوپینین بھی, میں اس کا ذکر بھی بعد میں کروں گا. تو بظاہر بہت اچھا ایجنڈا ہے, مگر اس میں اصل بات یہ ہے کہ اس میں دو خامیاں ہیں. ایک تو یہ کہ ایک ایسے رجیم سے جس کی لیجیٹیمیسی پر ڈاؤٹ ہو, سوالیہ نشان ہو, کوشچن مارک ہو, کہ وہ مینڈیٹ اس کا جعلی ہے, فارم 47 45, اور جس نے آئین کا حلیہ بدل دیا, جس نے عدلیہ ختم کر دی, تو ہیومن رائٹس وائلیشن درجنوں ہزاروں کی تعداد سے پوری دنیا شور مچا رہی ہے. تو ایسی تنظیمیں تو بیسکلی جو باہر ہوتی ہیں وہ اپنے عوام کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں, دباؤ ڈالتی ہیں اور احتجاج کرتی ہیں, مذمت کرتی ہیں اور اس کے لیے جدوجہد کرتی ہیں, مگر یہ ان کا حصہ بن گیا, ان سے ڈیل کر رہے ہیں. جس کا جواب یہ دیتے ہیں, ابھی 2 دن پہلے بھی کل ہی میں نے بتایا تھا کہ ڈاکٹر ہمارا کہتی ہیں کہ دیکھیں حکومتوں سے تو ڈیل تو کرنا پڑتا ہے, بلا شبہ کرنا پڑتا ہے, مگر جو کنسرن ہے جو قوم کے, جو ورسیز پاکستانیوں کو ہے, آپ سب سے بڑی تنظیم ہے, تو اس کنسرن کا اظہار بھی کریں جو انہوں نے کبھی نہیں کیا. پھر دوسرے یہ کہ جس تنظیم کے بہاف پر یہ کام کر رہے ہیں اس کے بورڈ آف ایگزیکٹو بورڈ سے آپ نے اپروول لی, آپ نے تو چارج لیا, وہ بھی پاکستان میں, کیونکہ ٹریڈیشنلی آپ وہاں ہوتے ہیں. ویری فرسٹ ڈے 1 جنوری کو ہی آپ نے یہ سارے کارنامے کر دیے. بورڈ کی میٹنگ تو 1 ہفتے کے بعد پاکستان آنے کے بعد سے واپسی کے بعد امریکہ میں 8-10 دن کے بعد ہوتی ہے, تو بورڈ کی میٹنگ کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اس کا اپروول تو میں نے کئی لوگ ڈاکٹر سے پوچھا بھی, تو ان کا کہ یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے کہ یہ پاکستان سے بیٹھ کے بورڈ سے اپروول لی گئی ہو, تو یہ اپنے اون پہ سارا کام کیا گیا ہے. تو اس میں یہ 2 خرابیاں ہیں. جو انہوں نے معاہدہ کیا ہے وہ بہت لمبی چیزیں ہیں, میں وہ تو نہیں پڑھوں گا, میں جو کہے گا میں اسے دے دوں گا, مگر جس ایجنڈے پہ گفتگو ہوئی اور ڈاکٹر رشید رفیق جو ہے ان کو چیئر بنایا گیا کیونکہ ان کا کاروبار بتایا جاتا ہے, تو سب کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں. میں یہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں جو جس ایجنڈے پہ بات ہوئی. A comprehensive deliberation was made among all stakeholders on the subject following was concluded in the meeting. S نمبر دیا ہوا ہے, ایجنڈا, ڈسکشن, ڈیسیجن, ٹائم لائن, رسپانسبلٹی. A اپنا, B C میں کچھ نہیں لکھا ہے, اپنا بریف participant on its planned healthcare symposium بریکٹ میں 26-28 مارچ 2026 اسلام آباد aimed at. یہ پہلا اسپرنگ جو ان کا سیشن ہوتا ہے یہ اب پاکستان میں ہوا کرے گا, جس پر بابر راؤ نے ویڈیو بھی کیا اور کہا کہ فن ہوگا, یہ اس دوران ہوگا. پھر کہتے ہیں اسٹرینتھنگ پاکستان نارتھ امریکہ فارماسیوٹیکل میڈیکل ڈیوائسز ہیلتھ کیئر سروسز اینڈ AI لکھا ہے, میرے خیال میں تو AI ہے یہ, with participation of 150 to 200 US based Dr. Shahid Apna informed that no specific agenda consulted proposal have
yet being finalized. The symposium will initially serve as an introductory and idea generation platform. However, more clarity is expected under the new अपना president Mr. Babar. पूरा नाम भी नहीं लिखा. Forum suggestion for Apna and important points, industry-wise breakout sessions and hospital-level collaboration through international linkage, leveraging Pakistan clinical research potential, reducing healthcare costs and engaging entrepreneurs. ये पूरी डिटेल है, ये सबको मेरे ख्याल में अब तक मिल भी चुका होगा क्योंकि मैंने कई लोगों को भेजा है. इसमें दिलचस्प बात यह है कि किसी ने डॉक्टर बाबर राव को मैंने टेक्स्ट किया और कहा कि मैं इस पर आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ. आई थिंक 5 hours ago, 6 hours ago, एंड देन आई सेंड डॉक्टर हुमैरा कमर, जो यूजुअली मुझे विद इन नो टाइम जवाब देती है. कोई जवाब नहीं दिया. फिर मैंने डॉक्टर रशीद रफीक साहब को भी भेजा, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया. डॉक्टर फिजा रफीक को भेजा, उन्होंने मुझे कोई जवाब नहीं दिया. और जिन लोगों ने मुझे जवाब दिया वो इन लोगों के वैसे ही अगेंस्ट हैं. जैसे डॉक्टर मकसूद का नाम लूंगा, मैंने यूनाइटेड अपना वाले उनको मैंने भेजा, उनका कि इस एजेंडे से एक डॉक्टर्स की बड़ी जो अक्सरियत है वो एग्री नहीं करती और विच इज वेरी कंट्रोवर्शियल. अब मुझे ये तो नहीं पता कि ये पहले से तय था. यकीनन जब 1 जनवरी को हुआ है तो ये पहले से तय होगा, एक दिन में तो नहीं. सुबह इन्होंने वोट लिया या चार्ज लिया डॉक्टर बाबर राव ने और उसी लम्हे जो है इनके दिमाग में आइडिया होगा. इस पर पहले से वर्क हो रहा होगा. और इसमें जो सबसे मोस्ट खास बात, इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अपना का लास्ट वीक ऑफ जनवरी, मतलब इसी मंथ में लिजान ऑफिस भी इस्लामाबाद में बनेगा. और इसमें ICFC जो फौजी हैं उनके नाम भी मौजूद हैं कि वो भी मीटिंग में थे. उनके बहुत से लोगों को जिम्मेदारियां भी दी गई हैं, ब्रिगेडियर्स को, कर्नल्स को, और फॉरेन ऑफिस से लेकर, फॉरेन मिनिस्ट्री से लेकर हेल्थ मिनिस्ट्री और सारे सेक्रेटरी जो है ना लाइन हाजिर है इसमें. जो इसमें सबसे दिलचस्प बात है, मैं एक ऐसे वकील के पास गया और मैंने गुफ्तगू की जो न्यूयॉर्क में नौजवान पाकिस्तानी वकील हैं, बहुत पुराने. नौजवान से मतलब ये कि अभी हम उन्हें नौजवान ही समझते हैं. बहुत ही ज़हीन फिटीन वकील मेरे नज़र में है. और वो यहूदी, इंडियंस और दूसरे डॉक्टर्स को बड़े पैमाने पर डील करते हैं. रेडियोलॉजी की और बहुत बड़ी बड़ी मेडिकल जो कंपनीज हैं उनको डील करते हैं, उनके वकील हैं. ऐसी कंपनियों को भी मैं जानता हूं जो अमेरिका में नंबर 1, नंबर 2 हैं रेडियोलॉजी में, जो न्यूयॉर्क में जिनके 300 सेंटर हैं. मगर उन्होंने मुझे नाम लेने से मना किया. वो कहते हैं कि अगर आप कंपनी का नाम लेंगे और वो गूगल करेंगे तो मेरा नाम फौरन सामने आ जाएगा, तो विच इज आई एम नॉट गोइंग टू अलाउ यू. तो मैंने उनसे कहा कि इसका क्या मतलब है. तो उन्होंने कहा कि देखो, उन्होंने पढ़ा 2 मिनट और उसके बाद कहा कि ये एक गपशप है और ये अपना और आप ही इंडियन, उन्होंने उसका भी नाम लिया कि ये गपशप ग्रुप है. इनको तो ये भी नहीं पता अभी तक कि ये क्या क्या कर सकते हैं. मैंने कहा क्या मतलब. कहने लगा इन्होंने कुछ करना होता है ना तो सबसे पहले तो ये अपने घर में करते हैं. उन्होंने कहा कि आपने कभी IPA का नाम सुना है. मैंने कहा नहीं, क्या है ये. कहने लगे इंडिपेंडेंट फिजिशियन एसोसिएशन. गूगल करिए या आपको अमेरिका में हजारों की तादाद से मिलेंगी. मैंने कहा मतलब. कहने लगे हर बड़ी तंजीम एक IPA बनाती है अगर समझदार है, कोई इंटेलेक्ट है उनका और वो कुछ करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने डॉक्टरों को फायदा पहुंचाते हैं. मैंने कहा कैसे. कहने मिसाल के तौर पे एक IPA जिसकी ताकत 100 से शुरू होती है. अब ध्यान में रखें कि अपना के मेंबर की तादाद 5000 है. तो कह लेंगे कि एक IPA जो बनती है ना उसकी ताकत 100 मेंबर से शुरू हो जाती है कि वो मेडिकेयर, मेडिकेड से लेकर यूनाइटेड हेल्थ तो सबको कॉल करेंगे कि लो ये जो आप हमें $30 देते हैं ना, वी नॉट गोइंग टू सी योर पेशेंट एनी मोर एंड वी हैव 100 मेंबर्स. तो कहने वो लेट जाती हैं 5000 मेंबर पे तो उनकी हालत खराब हो जाएगी कि 30 के बजाय 60 मिल जाएंगे. फिर सप्लाई से लेकर गल्व, जैसे खाली गल्व लेने किसी
फैक्ट्री से या किसी कंपनी से, तो उन्हें कहेंगे ये हमारे इतने डॉक्टर हैं, ये जो तुम इतने का बेच रहे हो ऐसा नहीं होगा। अच्छा, ये बात मुझे पहले से खुद भी ये तो पता है कि आप बड़े पैमाने पे इंश्योरेंस भी खरीद सकते हैं अगर आपको कोई बड़ा ग्रुप है, जो मैं हमेशा कहता हूँ कि एक बड़ी अगर ऑर्गेनाइजेशन हो कम्युनिटी की, हर शहर में हो और एक कोलिब्रेशन हो, तो उन्होंने कहा कि इसका जवाब भी मुझे पता है कि आईपीए के हवाले से वो क्या देंगे, पहले आप उनसे जवाब ले लें। उन्होंने मुझे जवाब बता दिया है मगर मैं उसका जिक्र यहाँ नहीं करूंगा। तो उन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पे ये एक बैंक भी बना सकते थे। मैंने कहा क्या मतलब? कहने लगे कि स्क्वायर बैंक है जो सिर्फ लॉयर को डील करता है, टोटल वकील ही उनका अकाउंट होल्डर होता है, उसके 4000 मेंबर नहीं है अभी तक, मगर वो अबव $1 बिलियन की कंपनी है और न्यूयॉर्क में उसकी टोटल 2 ब्रांचेज है। तो कहने के इनको तो पता ही नहीं कि करना क्या है, और इनके बारे में जो तस्वुर है वो बहुत हंस हंस के मुझसे गुफ्तगू कर रहे थे कि मुझे ये बात पता है कि वो कितने बड़े पैमाने पे उसको डॉक्टर उसको डील करते हैं। तो मैंने कहा तुम्हारे पाकिस्तानी क्लाइंट है अपना के? कहने लगे ओ प्लीज। कहने लगे ये पाकिस्तानी एक दूसरे से बहुत डरते हैं और ये गोरे से नाम नहीं होंगे जब तक खुश नहीं होंगे। कहने लगे कि उन्होंने मुझे लिस्ट दिखाई और मेरे इल्म में पहले से भी है कि ये बड़ी कंपनियां, और गूगल करके दिखाया कि वो कहाँ कहाँ किस किस को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैं हैरान ही रह गया। तो उनका कि ये सीरियस लोग ही नहीं है और ये पाकिस्तान में प्रोटोकॉल लेना होता है, इसका भी कोई मतलब नहीं है, ये साल भर के प्रेसिडेंट हैं, लेजान फिर जब तुम प्रोग्राम करोगे शोर पड़ जाएगा, ये सब कुछ खटाई में। क्योंकि पिछले साल भी मैंने ही खबर दी थी कि ये ऑफिस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो इस साल इन्होंने इसको तकरीबन एक प्रैक्टिकल शेप दे दिया है कि अब बनेगा कि नहीं बनेगा ये मुझे नहीं पता। तो बहरहाल मैं बताना ये चाहता हूं, कहना ये चाहता हूं कि अगर लेजिटिमेसी होती हुकूमत की और ये प्रोजेक्ट लगाने की अपना से बोर्ड से अप्रूवल की, तो ये बड़ा काम होता और उसमें सीरियस एफर्ट होती, लोगों के ज़ाती इंटरेस्ट ना होते, ज़ाती ताल्लुकात को तरजीह ना दी जा रही होती। और बरसों से, अच्छा ये कोई पहली मर्तबा नहीं हो रहा है। मुझे याद आया आज कि नवाज शरीफ 90s की बात है, उस वक्त इन्वेस्टमेंट का भी उस वक्त भी शोर था। ये भी इन्वेस्टमेंट की कहानी ना, पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट जाएगी बनाए, ये सब कारोबार करने जा रहे हैं, मगर नाम ये होगा इन्वेस्टमेंट का। पूरा इसमें लेटर में ये है कि ये इन्वेस्टमेंट विंग से ही लेटर निकला है प्राइम मिनिस्टर के कि बड़ी कोई इन्वेस्टमेंट आ रही है, मगर ये यहां से सामान लेके जाएंगे, बेचेंगे, माल बनाएंगे, ये असल कहानी है। तो मुझे याद है कि जब नवाज शरीफ के दौर में, हर दौर में यही होता रहा ना, इन्वेस्टमेंट हमारा मसला रहा है। तो डॉक्टर मुर्तजा राई, मुझे नहीं ये याद नहीं है कि वो सब प्रेसिडेंट थे या नहीं थे, तो ऐलान हुआ कि जनाब हम नवाज शरीफ के कहने पर पाकिस्तान में डॉक्टर रजिस्ट्रेशन अपना जो है ना, उनके डॉक्टर जो है ना $300 मिलियन, उस जमाने में $300 मिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे। उस वक्त मेरे ख्याल में डॉलर जो है ₹40 का था, तो आज के उस वक्त के 300 मिलियन लगा ले, मोर देन बिगर देन कहना चाहिए $3 बिलियन हो गया। मगर वो भी मामला ऐसा ही था। बाद में तो जो मुझे याद पड़ता है मुकराई गए थे कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। तो ये रोजाना का खेल होता है, सिर्फ प्रोटोकॉल लेना। और क्योंकि पाकिस्तान में अब स्प्रिंग मीटिंग करनी है, वहां पर एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन का डेस्क अलग लगवाना है, बाहर जो है ना प्रोटोकॉल की गाड़ियां चलनी है, और बैजा बैजा। देखिए हमेशा से कहता आया हूं कि हम गरीब एक दूसरे के दुश्मन हैं। ये अपना में जो डॉक्टर हैं मोर देन 80-90% तो लोअर मिडिल क्लास के ही लड़के आए हैं ना, लड़कियां आए हैं। और मैंने तो कल आपको ये भी बताया था, परसों या कल, कि ऐसे डॉक्टर्स भी हैं जो खैरात पर, भीख पर, चैरिटी पे पले हैं, जो अपने मुंह से फखरिया कहते हैं, विच इज़ वेरी गुड कि उन्हें ये याद है कि वो कैसे बने। मगर दुख की बात यह है कि जब हम कुछ बन जाते हैं तो उसी इशराफिया का हिस्सा बनने पहुंच जाते हैं जिन्होंने सोसाइटी को सींच कर रखा है, जो इसे आगे नहीं बढ़ने देते, जो कुछ करने नहीं देते। एक मखसूस क्लास, मतलब आप कुछ कर बन जाए तो उनका हिस्सा बन जाइए और अपने बहन भाइयों को मारिए, जैसे 78 साल से हो रहा है या सदियों से हो रहा है। तारीखी तौर पे ये पूरा खित्ता ऐसा ही है। अब देखिए मैं इसी को रिलेट करूंगा कि ये जो इमिग्रेंट वीजा सस्पेंड हुआ पाकिस्तान समेत 75 कंट्रीज में, नोट करें उन्हीं मुल्कों में हुआ जहां करप्शन बहुत है, जहां केओस बहुत है। और जब करप्शन होती है, केओस होता है, कोई हुकूमत, कोई कानून, कोई इंसाफ, कोई मेरिट नहीं होता, तो लोग ग्रीडी हो जाते हैं ना।
اب میں آپ کو ریلیٹ کرتا ہوں کہ گریڈی کیسے ہیں. یہ امیگرینٹ ویزا جو کینسل یا جون کیا گیا ابھی تک کچھ پتہ ہی نہیں ہے. 21 جنوری سے یہ نافذ ہوگا اور یہ کب تک چلے گا, اس پہ کب فیصلہ آئے گا, کیا نئی شرائط آئیں گی. دیکھیے اس میں مین بات تو یہ ہے نا کہ یہ امیگریشن میں نے اپنے پیرنٹس کا کیا, بہن بھائیوں کا کیا یا وائف کا کیا, تو اس میں فارم ایک دینا پڑتا ہے فیڈرل گورنمنٹ کو کہ ڈیورنگ دا گرین کارڈ جب تک یہ سٹیزن شپ میں کنورٹ نہیں ہوتے اس وقت تک ان کی ساری رسپانسبلٹی میری ہوگی اور ان کے تمام اخراجات, مطلب پبلک اسسٹنس کوئی نہیں لیں گے, کوئی ویلفیئر نہیں لیں گے, یہ کسی ہاسپٹل پر, فوڈ اسٹیمپ پر, کسی چیز پر بوجھ نہیں بنیں گے, کوئی میڈیکیٹ, کوئی ایسی کوئی چیز نہیں لیں گے کہ بچہ پیدا ہوگا تو اس کا ہم بل پے کریں گے, میڈیکیٹ نہیں لیں گے اور ساری چیزیں. مگر ہم کیا کرتے, پاکستان سے آئے, پیرنٹس کو لے کر آئے, بولے ہم $2 لاکھ کما رہے ہو. اس میں پہلے یہ بتا دوں کہ پاکستانیوں میں جو پاکستان سے آئے ابو 60% ایجوکیشن ریٹ ہے, اور جو ہمارے یہاں بچے پیدا ہوئے ہیں ان کا ہائر لیول ہے عام امریکن کے مقابلے میں 72%. اور کل گوگل مین ایک تھنک ٹینک سے ریلیٹڈ ہیں, انٹلیکچوئل ہیں, پرو اسٹیبلشمنٹ سمجھتا ہوں میں ان کو پاکستان کی, انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ پہ بڑی طریقے سے تنقید کرتے ہوئے کہا ہے پتہ نہیں یہ ڈیٹا کہاں سے لائے ہیں. اور رضوان شیخ جو ہمارے ایمبیسڈر ہیں یہاں, انہوں نے بتایا کہ پاکستانی جو ہے نا آپ کوئی ابو $75,000 کماتے ہیں. نہیں, امریکن پاکستانی یہاں $1,08,000 سالانہ کماتے ہیں, اور اٹس اے ریئلی ہائر نمبر بٹ لوئر دین انڈین. انڈین جو ہے ہمارا ایجوکیشن ریٹ ہمارے بچوں میں 72% ہے, ان میں 77% ہے, اور وہ $1,57,000 مطلب $157,000 کماتے ہیں. اور وہ ویلفیئر انڈین جو ہے نہ ہونے کے برابر, ان کا مطلب اس چارٹ میں نام بھی نہیں آتا کہ اتنی ہائی ان کے اماؤنٹ کماتے ہیں, تو وہ ویلفیئر نہیں لیتے. 99% یہ ظاہر کیا گیا ہے جو میں نے پڑھا ہے. اور جو چائنیز ہیں ان کا ایجوکیشن انڈر 60 ہے اور وہ $57,000 to $58,000 بھی کماتے ہیں, اور ان کی جو یہاں کمیونٹی رہتی ہے اس کا 27% جو ہے نا وہ ویلفیئر لیتا ہے. اٹس بگیسٹ نمبر. اور سب سے کم اگر ان جنرل دیکھیں تو ایشین کمیونٹی جس میں ہم سب شامل ہیں, چائنیز, انڈین, پاکستانی, یہ سسٹم سے جو دوسری کمیونٹی ہیں ان کے مقابلے میں بہت کم لیتے ہیں. مگر پاکستانی جو ہے جن کے پاس اے نمبر ہے, مطلب گرین کارڈ کا ایلین نمبر ہے, اس کا 40% یہ ویلفیئر لیتا ہے اور ریپ آف کرتا ہے اور اپنے اس کانٹریکٹ کی وائلیشن کرتا ہے جو اس نے فیڈرل گورنمنٹ کو لکھ کر دیا ہوا ہے. اچھا یہ کون لوگ ہیں, کون بلاتے ہیں پیرنٹس کو, زیادہ تر کون شادیاں کر کے لے کر آتے ہیں, اور کون اپنے رشتہ داروں کو زیادہ بڑی تعداد میں لاتے ہیں, کون پرانے آئے ہیں, یہی ڈاکٹر ہیں, یہی انجینئرز ہیں, اور زیادہ تر, اور ہم اسے اپنا حق قرار دیتے ہیں. یہاں کہتے ہیں وہ آ گئے بس ٹھیک ہے, اب یہ والدین کرتے تو کچھ نہیں ہے, تو کمرہ بھی بڑی مشکل سے اپنے گھر میں دیتے ہیں, فوڈ اسٹیمپ بھی لیتے ہیں, ان کا میڈیکیٹ بھی لیتے ہیں, اور جیسے ہی سٹیزن شپ بن جاتی ہے, مل جاتی ہے, تو میڈیکیٹ بھی اپلائی کر دیتے ہیں. میڈیکیٹ تو خیر سب کا ہی حق ہے, میڈیکیٹ بھی فوراً لے لیتے ہیں. مطلب جو فیسلٹیز لے سکتے ہیں وہ لیتے ہیں. ڈیموکریٹ ان باتوں پہ غور بھی نہیں کرتے تھے, پہلے ریپبلکن بھی کرتے تھے, مگر یہ ایک مخصوص ایجنڈے کے ساتھ آئے, تو یہ تو ہونا تھا. اچھا پھر ہماری سفارتکاری جو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جی بیجا ہو گئی ہے 2025 میں, ہمارے ایمبیسڈر بھی بیان کرتے ہیں کہ جی بہترین سال تھا, کیونکہ انہوں نے تو اپنے نمبر بنانے ہیں. اور پھر ہماری حکومت پاکستان, ہماری فوج بھی کہ جناب آنکھوں کا تارا ہے, فیلڈ مارشل کی روز تعریف کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ. ڈونلڈ ٹرمپ تو تعریف وہ مودی کی بھی کرتے ہیں, ہی از ویری گڈ پرسن, ہی از اے ویری گڈ فرینڈ آف مائنڈ. مگر یہ کہ میں 500% بھی لگا سکتا ہوں ٹیرف جو ہے, اگر تیل لینا بند نہیں کیا, تو وہ تعریف کر کے مارتے ہیں. تو آپ کی ڈپلومیسی بھی پتہ چل گئی, آپ کے تعلقات بھی پتہ چل گئے. آپ دیکھیں کرپٹو پہ بھی 4 دن پہلے سائن ہوئے, تو جو صاحبزادے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے انہوں نے سائن کیا نا شاید, جو مجھے یاد پڑتا ہے, اور دوسرے لوگ کیا نام ہے یہاں سے جو گئے, ہمارے فیلڈ مارشل بھی ایسے کر کے کھڑے ہوئے ہیں پیچھے. تو بات یہ ہوتی ہے تعلقات اپنی جگہ پر ہوں گے, مگر ڈونلڈ ٹرمپ ایک خاص ایجنڈے کے تحت آئے, اور انہوں نے پہلی فرصت میں یہ کام دکھا دیا, ان کو بتا دیا کہ تمہیں جتنے کام کے لیے رکھا گیا وہ اتنے میں ہی رہو. تو ہمارے
جو دوست اور ہمارے رشتہ دار, ہمارے بہن بھائی, اور جو پہلے بڑے آرام سے آ جایا کرتے تھے نمبر. اچھا ڈیلے تو یہاں پہلے یہ بہت طویل ڈیلے ہے جب سے یہ حکومت بنی ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت آئی ہے, جو امیگرینٹ ویزا وغیرہ ہے اس کا پروسیسنگ پہلے سے ہی ڈیلے کی ہوئی ہے, اور اب تو ایڈجرن ہو گئی. اب کب اوپن ہوگی, کن شرائط کے ساتھ آئے گی, آ بھی پائیں گے کہ نہیں آ پائیں گے, یہ ایک طویل انتظار کی کہانی ہے اور بحث طلب ہے, توجہ طلب ہے. یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. بہرحال میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنا کے جو ممبرز ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کی اکثریت ہے وہاں پر, ان کے لیے یہ غور طلب بات ہے. بظاہر تو ایک پٹیشن بھی سائن کروائی جا رہی ہے کہ کلین دا اپنا, کہ اسے محفوظ کرو, اسے بچاؤ اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان سے, مگر اس پہ 4 پوائنٹ ان میں ابھی تک 135 سائن ہوئے ہیں 5000 کی ممبرشپ میں. تو ان ساری چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ نظریاتی طور پہ کوئی کسی کا نہیں ہے یہاں. عمران خان کی رہائی بھی مقصود ہے مگر اپنا کام بھی چلتے رہنا چاہیے, ورنہ تو یہ رجیم ہی نہیں آتے, ورنہ تو یہ سب کچھ ہو ہی نہیں سکتا تھا. اور جس طرح سے میرے میسج کو اوائڈ کیا ہے اس کا سیدھا سا مطلب یہ کہ وہ ایف ورڈ میں یوز نہیں کرنا چاہتا پورا, کہ جو تو نے کرنا اکھاڑ لے, ہمیں جو کرنا ہے ہم کرتے رہیں گے. اور ہر سال یہی ہوتا ہے. تو میں نے بھی صرف دل پشوری کرنے کے لیے پروگرام کیا. مجھے پتا ہے کہ کوئی ہل جل نہیں ہونی, کچھ نہیں ہونا. ہاں یہ کوئی مہذب سوسائٹی کی آرگنائزیشن ہوتی, یہ کوئی بااصول لوگ ہوتے جس سماج سے میرا تعلق ہے, تو یہ صدر صاحب امپیچ ہو جاتے اور اس اپنا میں وقتہ پڑ جانا تھا اور کھلبلی پڑ جانی تھی کہ جناب یہ کیسے ہو گیا جب اپروول نہیں تھا, بورڈ میٹنگ میں پوچھا تک نہیں گیا, یا پچھلے کوئی منٹ دکھا دیے جائیں کہ اگر پچھلے رجیم نے کوئی اس کو اپروو کیا تھا وہ سب سامنے آ جائے. تو بہرحال یہ ساری سچویشن ہے. انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں گفتگو ہوگی. آج کے لیے جا دیجیے. اللہ حافظ.